बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके हाथ में सनलाइन शोहरत की लकीर की कितनी किस्में होती हैं और ये किस जगह पे पाई जाती है, और शोहरत की लाइन का जो माउंट होता है, जो उसका उभार होता है, वो कौन सा होता है, सन माउंट कौन सा होता है और सन फिंगर कौन सी होती है। तो चलिए हम अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। ये होती है आपकी सन फिंगर, और ठीक इसके नीचे ये वाला एरिया जो होता है, ये सारा एरिया सन माउंट है। अब सूरज का उभार आपके हाथ में आपकी शख्सियत के बारे में क्या बताता है। अगर ये उभार बहुत ज़्यादा पिच का हुआ हो, जहाँ पे कुछ नेगेटिव साइन हो, तो इसको अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे लोगों में हिम्मत की कमी होती है। ऐसे लोग ज़िंदगी में कोई ज़्यादा बड़ा मर्तबा मुकाम हासिल नहीं कर पाते, ज़िंदगी में कोई बड़ी शोहरत हासिल नहीं कर पाते। अगर यहाँ पे काला तिल का साइन हो, क्रॉस का साइन हो, या ऐसे जाली का साइन हो, तो ये नेगेटिव साइन है। ये इंसान को बदनामी देते हैं। अगर क्रॉस का साइन हो तो इंसान को बदनामी मिलती है, जॉब खत्म हो सकती है, जिनसी स्कैंडल का शिकार हो सकता है, माली स्कैंडल का शिकार हो सकता है। और अगर काला तिल हो तो ये इंसान को सख्त बदनामी भी देता है, बाज़ दफ़ा शादी ब्रेक हो जाती है। और अगर इसी तरह यहाँ पे जाली का साइन हो तो ऐसे लोग भी बहुत ज़्यादा बदनामियाँ देखते हैं ज़िंदगी में, जिल्लत देखते हैं, झूठे इल्ज़ाम लगते हैं। इसलिए इन साइन को बिल्कुल अच्छा नहीं माना गया। ये आपका सन माउंट होता है, और यहाँ पे जो अच्छे साइन माने जाते हैं वो एक तो स्टार का साइन, इसको बड़ा अच्छा माना जाता है। अगर 8 कोनों वाला सितारा हो तो ये आपको इंटरनेशनल फेम तक दिलवा सकता है। जो लोग शोबिज में होते हैं वो रातों रात सुपरस्टार बन जाते हैं। इसके अलावा आजकल टिकटॉक का बड़ा रुझान है। अगर आपके हाथ में ये स्टार का साइन है और आप टिकटॉकर हैं तो यकीन करें कि आपकी हर वीडियो वायरल होगी और आप टिकटॉक से बेतहाशा रुपया पैसा कमा सकते हैं, यूट्यूब से रुपया पैसा कमा सकते हैं। जितने भी सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म हैं, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टा हो, टिकटॉक हो, हर जगह से आपको रुपया पैसा भी मिलेगा और अल्लाह ताला आपको नेम फेम भी देगा। तो स्टार का साइन इसको बहुत अच्छा माना गया है। इसके अलावा आपको जैसा कि साथ में फिश का साइन नजर आ रहा है, ये फिश भी आपको सन माउंट पे बेतहाशा दौलत देती है, बहुत ज़्यादा नेम फेम देती है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देती है, और ज़िंदगी में बहुत बड़ा मर्तबा मकाम आप हासिल करते हैं। अब आपको मैं मेन चीज़ बताता हूँ कि ये शोहरत की लाइन असल में इंसान को कितना बेनिफिट देती है। देखिए, अगर आपके हाथ में सिर्फ यहाँ पे ज़िंदगी की लकीर हो, आपके हाथ में ये दिमाग की लकीर हो, और सिंपल सी आपके हाथ में ये दिल की लकीर हो, और आपके हाथ में ये किस्मत की लकीर हो, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा कोई छोटी मोटी आपकी जॉब हो सकती है। ये जो किस्मत की खाली लकीर है ना, ये कोई बहुत ज़्यादा इंसान को दौलत नहीं देती। ये सिर्फ इंसान के कैरियर का बताती है कि इंसान का कैरियर किस तरह का होगा, उसको ज़िंदगी में कितने, जॉब में कितने मसाइल होंगे, या अगर वो बिजनेस करेगा तो बिजनेस में उसे कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, उसका रुपये पैसे का कितना लॉस होगा, उसकी ज़िंदगी कितनी मुश्किल होगी। तो ये ज़िंदगी के ट्रैक का बताती है और इंसान के कैरियर का बताती है कि उसका कैरियर अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा। लेकिन ये दौलत की लकीर बिल्कुल नहीं होती कि इसको हम दौलत की लकीर कह लें। दौलत आपके पास कब आएगी? दौलत आपके पास तब आएगी जब आपके पास ये जो मैंने आपको बताया ना, ये जो सन माउंट है, अब यहां से शोहरत की लाइन वो कहीं से भी निकले, इसको यहां पे पहुंचना है। वीनस माउंट से निकले, मार्स से निकले, बैरूनी मार्स से निकले, मून माउंट से निकले, या किस्मत की लकीर से निकले, तो ये होता है आपका सन माउंट। और ये मैंने जो जितनी भी लाइनें ड्रा की हैं, ये सारी शोहरत की लकीरें हैं। ये शोहरत की लकीर आपके पास होगी और किस्मत की लकीर होगी आपके पास, ये वाली किस्मत की लकीर आपके पास होगी, तो फिर आपके पास दौलत आएगी। जब तक आपके पास शोहरत की लाइन नहीं होगी, तब तक किस्मत की लाइन सही तरीके से एक्टिव नहीं होगी।
آپ کے پاس صحیح معنوں میں دولت نہیں آئے گی، روپیہ پیسہ نہیں آئے گا، اور زندگی میں کوئی بہت بڑا نیم فیم آپ حاصل نہیں کر پاتے جب تک آپ کے پاس شہرت کی لکیر نہ ہو۔ اب شہرت کی لکیر کی کتنی قسمیں ہیں یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیے یہ ہے آپ کا سورج کا ابھار، یہ آپ کا سورج کا ابھار ہے۔ اب شہرت کی لائن جہاں سے مرضی سٹارٹ لے اس نے آنا اسی ابھار پہ ہوتا ہے۔ آپ فرض کریں یہاں سے مون سے آپ کی قسمت کی لائن یہاں سے آتی ہے، تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں جن کو شعر و ادب کے ساتھ بڑی دلچسپی ہوتی ہے، جو بڑے رومانٹک بھی ہوتے ہیں، بڑے جذباتی بھی ہوتے ہیں، اس کے علاوہ ایسے لوگوں کو آپ شوبز میں دیکھیں گے، ڈرامہ ایکٹر جو ہوتے ہیں، فلم ایکٹریس یا ایکٹر، یہ شوبز سے ریلیٹڈ یا بیوٹی پارلر کا کام کرنے والے، اور یعنی ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ بہت زیادہ حسن پرست بھی ہوتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو گھومنا پھرنا انجوائے کرنا ان کو یہ بھی بڑا پسند ہوتا ہے، اور ایسے لوگ جو ہوتے ہیں آرٹسٹک کوالٹیز ان کے اندر بڑی زبردست ہوتی ہیں۔ وہ آرٹ ہو گیا، چاہے وہ فلم انڈسٹری ہو جائے، ڈرامہ انڈسٹری ہو جائے، تو ایسے لوگ نیم فیم حاصل کرتے ہیں۔ اور اگر آپ یوٹیوب چینل آپ بنا لیتے ہیں یا کسی بھی لحاظ سے آپ ٹک ٹاک پہ آتے ہیں، کسی جگہ پہ بھی آتے ہیں، تو آپ کے پاس یہ شہرت کی لائن موجود ہے، تو آپ کی ہر ویڈیو وائرل بھی ہوگی اور آپ دنیا میں نیم فیم بھی حاصل کریں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی بہت بڑا مرتبہ مقام بھی عطا فرمائے گا۔ اور اسپیشلی جب اس پہ یہاں پہ بہت خوبصورت 8 ہونے والا سٹار بھی ہو، پھر تو آپ کو انٹرنیشنل فیم 100% مل کے رہتی ہے۔ اچھا اب اس کے بعد اگر آپ کے وینس ماؤنٹ یہاں سے کوئی لائن شہرت کی لائن پہ جائے تو کیا ہوگا؟ ایسے لوگوں کو اپنی فیملی کی سپورٹ بھی بہت زیادہ ملتی ہے، اور ایسے لوگ کسی امیر فیملی میں شادی کرتے ہیں اور اپنوں میں ہی شادی کرتے ہیں عام طور پر، کیونکہ یہ وینس ماؤنٹ آپ کے اپنوں کا ابھار ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگ شادی بھی کریں گے تو کوشش کریں گے کسی امیر فیملی میں شادی کریں، لڑکی ہوگی یا لڑکا ہوگا، اور یہ شادی جو ہے وہ باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ کرتے ہیں کہ میں نے اپنے کیریئر بنانا ہے، میں نے اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے۔ تو یہ لو میرج کے چکر میں بالکل نہیں پڑتے۔ ہاں جہاں ان کو اپنا روپیہ پیسہ کیریئر نظر آتا ہے، اپنی زندگی میں بہتری نظر آتی ہے، یہ وہیں پہ شادی کرتے ہیں، اور شادی کے بعد ان کو پھر نیم فیم بھی حاصل ہوتا ہے، اور زندگی میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں بھی دیتے ہیں۔ اب مختلف جگہ سے یہ شہرت کی لائن نکلتی ہے، تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم لائنیں ڈرا کر لیتے ہیں۔ دیکھیں یہ زندگی کی لکیر ہو گئی، یہ آپ کی دماغ کی لکیر ہو گئی، اور یہ آپ کی ہو گئی دل کی لکیر، اور یہ ہو گئی آپ کی قسمت کی لکیر۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی قسمت کی لکیر ہے۔ اب شہرت کی جو لکیر ہے وہ اگر آپ کی راہو کے ایریے سے نکلتی ہے یہاں سے، دیکھیں یہ جتنی نیچے سے نکلے گی نا اتنی آپ کو بچپن میں ہی نیم فیم ملنا شروع ہو جائے گا۔ اگر یہ قسمت کی لائن کے بالکل یہاں سے نیچے سے نکل کے سٹار لے کے اوپر کی طرف جائے گی، یا زندگی کی لائن کے ساتھ ٹچ ہو کے یہ اوپر کی طرف جائے گی شہرت کی لائن، تو ایسے لوگ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں، اور آرٹسٹک کوالٹیز ان کے اندر ہوتی ہیں۔ ایسے لوگ پیدائشی فنکار ہوتے ہیں، وہ لوگ جو مختلف میوزیکل انسٹرومنٹ بجاتے ہیں، جیسے طبلہ نواز ہوتے ہیں، اس کے علاوہ ہارمونیم بجانے والے، اس کے علاوہ اور میوزیشین جو ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو بہت بڑے سنگر ہوتے ہیں، قوال ہوتے ہیں، تو ان کے ہاتھ میں آپ کو جو شہرت کی لائن ہے وہ بڑی نیچے سے، یا تو زندگی کی لائن کی جڑ کے سے شروع ہوتی ہوئی اوپر کی طرف جائے گی سن ماؤنٹ کی طرف، یا کیٹو ماؤنٹ سے شروع ہوگی اور یہ اوپر تک جائے گی۔ ایسے لوگ سخت محنت کے بعد ان کو جو ہے نا وہ نیم فیم ملتا ہے۔ اور اگر آپ کے ہاتھ میں یہ شہرت کی لائن بڑے زبردست طریقے سے راہو کے ایریے سے نکلے، یا راہو سے تھوڑی سی نیچے سے نکلے کیٹو ماؤنٹ سے، تو اس کو بہت اچھا مانا گیا۔ ایسے کر کے نا یہ آپ کی قسمت کی لکیر ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ میں شہرت کی لائن یہاں سے نکلتی ہے ایسے کر کے، تو وہ جو چائلڈ سٹار ہوتے ہیں نا بچپن میں، جن کے والدین آلریڈی فلم انڈسٹری میں ہوتے ہیں، شوبز میں ہوتے ہیں، تو ایسے چائلڈ سٹار کے ہاتھ میں بھی آپ کو شہرت کی لائن بڑی نیچے سے ان کو نا نکلتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ ایسے بچوں کو بچپن میں ہی ان کے والدین کی وجہ سے ہی ایسے بچے جو ہوتے ہیں وہ فیمس ہو جاتے ہیں، ان کو نیم فیم ملتا ہے، اور بغیر محنت کے ان کو وہ
पूरी दुनिया में उनका एक नाम जो है वो बन जाता है, उनको एक दुनिया पहचानती है, उनकी एक पहचान बन जाती है, अल्लाह ताला उनको नेम फेम देता है। इसके अलावा अगर आपकी दिमाग की लकीर से शोहरत की लाइन निकलती है तो आप अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से नेम फेम हासिल करते हैं। अगर आपकी ये अंदरूनी मंगल होता है, यहाँ से लाइन निकल के शोहरत की सन माउंट पे जाती है, या यहाँ से निकल के सन माउंट पे जाती है, तो जो लोग फोर्सेस में होते हैं या स्पोर्ट्स में होते हैं, बहादुरी के कारनामे सार अंजाम देने वाले, जिनके मसल्स बड़े मजबूत होते हैं, कमांडोज हो गए, फोर्सेस में, पुलिस में, फोर्सेस में, ऐसे लोगों को कोई गोल्ड मेडल भी मिल जाता है, कोई बहादुरी का तमगा भी मिल जाता है अगर आपके हाथ में इतनी बड़ी खूबसूरत लाइन हो। ये जो लोग रियल स्टेट का काम करते हैं, जो प्रॉपर्टी का काम करते हैं, उनके हाथ में भी ये लाइन आपको शोहरत की नजर आती है। और इसी तरह ये मैं आपको बता चुका हूँ, अगर मून से शुरू होगी तो ऐसे लोग बहुत अच्छे शायर हो सकते हैं, फनकार हो सकते हैं, आर्टिस्टिक क्वालिटीज के मालिक होते हैं। और इसी तरह अगर जिंदगी की लाइन से कोई लाइन शोहरत की लाइन की तरफ सन माउंट पे जाती है तो ऐसे लोग अपनी मेहनत के बलबूते पे ही बड़ा नेम फेम हासिल करते हैं। और अगर किस्मत की लाइन से शोहरत की लाइन ऊपर की तरफ उठे तो ये भी ऐसे लोग सेल्फ मेड होते हैं और अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से ज़िंदगी में तरक्की करते हैं और अपने किसी ज़ाती टैलेंट की वजह से ज़िंदगी में बेतहाशा तरक्की करते हैं और अल्लाह ताला इनको कामयाबियाँ देते हैं। और इसी तरह कभी कभी ये जो होती है आपकी दिल की लकीर, दिल की लकीर से भी बाज़ दफ़ा शोहरत की लाइन आपके ऊपर की तरफ उठती है, ये आपका सन माउंट होता है। तो अब यहाँ पे अगर दिल की लाइन से कोई शोहरत की लाइन सन माउंट पे जाए, ये वाली लाइन इस तरीके से, तो ये भी ऐसे लोगों को शादी के बाद ज़्यादा नेम फेम मिलता है। किसी वेल नाउन बंदे के साथ ऐसे लोग शादी कर लेते हैं, स्पेशली अगर शादी की लाइन जो है वो शोहरत की लाइन के साथ टच हो रही हो। तो ऐसे लोग किसी वेल लड़की या लड़का किसी वेल नाउन बंदे के साथ शादी करते हैं और शादी के बाद इन लोगों को बेतहाशा दौलत मिलती है। और कभी कभी ये अगर शादी की लाइन को ये लाइन काट के आगे निकल जाए या ऐसे आगे निकल जाए तो फिर ये बड़ी बदनामी के बाद ये शादी टूटती है, जिनके इस शादी का अंजाम बड़ा बुरा होता है, इसको बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता। तो दिल की लाइन से अगर शोहरत की लाइन निकले तो ऐसे लोगों को मोहब्बत में कामयाबी भी मिलती है और ऐसे लोगों को शादी के बाद उनकी किस्मत ज़्यादा बदलती है, उनको नेम फेम मिलता है। और अगर दिमाग की लाइन से शोहरत की लाइन निकले तो इंसान को अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से नेम फेम मिलता है। और अगर यहाँ से ज़िंदगी की लाइन से कोई शोहरत की लाइन निकलती है तो इंसान अपने ज़ाती टैलेंट की वजह से ज़िंदगी में नेम फेम हासिल करता है। और अगर आपको किस्मत की लकीर से यहाँ से शोहरत की लाइन आपको ऊपर जाती नज़र आती है इस जगह पे, तो इंसान अपनी सेल्फ मेड होता है, अपनी मेहनत से, अपनी काबिलियत से नेम फेम हासिल करता है। और अगर ये केटू माउंट से यहाँ से शोहरत की लाइन निकले तो ऐसे लोग सख्त मेहनत के बाद, ये यहाँ पे जो होते हैं कलाई के जो रिंग होते हैं, अगर यहाँ से इनके साथ जुड़ी हुई हो तो ऐसे लोग सख्त मेहनत के बाद नेम फेम हासिल करते हैं। और अगर यहाँ से शोहरत की लाइन ऊपर की तरफ उठे, यहाँ से उठे, तो ये लोग, वो बच्चे जो चाइल्ड स्टार होते हैं बचपन में ही, जिनको नेम फेम मिल जाता है, उनके हाथ में आपको ये शोहरत की लाइन इस तरीके से नजर आती है। तो बाकी अगर यहाँ पे जो अच्छे साइन है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ये होती है आपकी दिल की लकीर। अब दिल की लकीर के ऊपर ये होती है आपकी शोहरत की लाइन। अब शोहरत की लाइन के साथ ये वाला यहाँ पे अगर इस तरीके से फ्लैग का साइन बने, इस तरफ से ट्राइएंगल फ्लैग का साइन बने, ये ट्राइएंगल नुमा फ्लैग भी हो सकता है और ये स्क्वायर नुमा फ्लैग भी हो सकता है इस तरीके से। ठीक है जी, इस तरीके से भी ये फ्लैग हो सकता है। तो दोनों सूरतों में आपके पास अल्लाह ताला आपको बेतहाशा नेम फेम देगा और ज़िंदगी में आप तरक्की करेंगे, अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ देगा। और इसी तरह अगर किसी सन लाइन के साथ जुड़ा हुआ आपको ऐसे फिश साइन मिल जाता है या बहुत बारीक फिश आपको मिलती है, ऐसे कभी कभी बड़ी बारीक फिश होती है, तो जितनी ये फिश पतली होगी, लंबी होगी, इतना आपके पास ज़्यादा दौलत आएगी, इतना आपको नेम फेम ज़्यादा मिलेगा। इसके अलावा स्क्वायर का जो साइन है वो मैं आपको बता चुका हूँ, ये आपको बेतहाशा दौलत देता है, रुपया पैसा देता है। ऐसे लोग बैंक बैलेंस प्रॉपर्टी भी बनाते हैं। और अगर यहाँ पे ऊपर जाके ऐसे इस तरीके से फ्लैग का साइन बने या इस तरफ से फ्लैग का साइन बने तो ये भी आपको बेतहाशा दौलत देता है, रुपया पैसा देता है और ज़िंदगी में कोई बड़ा मर्तबा मकाम आपको ज़रूर मिलता है। आपके पास नॉलेज होता है, विजडम होता है, ज़िंदगी में अल्लाह ताला आपको बेतहाशा कामयाबियाँ देता है।
اور اگر آپ کے پاس اتنی شاندار قسمت کی لکیر اور قسمت کی لکیر کے ساتھ کوئی لائن ایسے شہرت کی لائن کے ساتھ ٹچ ہو جائے تو ایسے لوگ پارٹنرشپ میں بہت زیادہ دولت کماتے ہیں، روپیہ پیسہ کماتے ہیں، اور زندگی میں ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بے انتہا کامیابیاں دیتے ہیں۔ اور اسی طرح بعض دفعہ آپ کی جو شہرت کی لائن ہے وہ آپ کی 2 شاخوں کے اس طریقے سے ایسے بھی جاتی ہے، 2 شاخہ بھی ہوتی ہے، کبھی کبھی 3 شاخوں کے بھی اس طریقے سے بھی یہ جا سکتی ہے۔ اگر آپ کی لائنیں اس طریقے سے اوپر کی طرف اٹھیں تو پھر ایسے لوگ ملٹی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں، انتہا درجے کے ذہین ہوتے ہیں، اور اسپیشلی جب آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لائن بھی یوں ایسے جائے، قسمت کی لائن آپ کی ڈبل ہو، تو پھر آپ کے پاس نیم فیم آئے گا، زندگی میں آپ بے تحاشا کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اور اگر آپ کی شہرت کی لائن اوپر جا کے 2 شاخہ ہو یا 3 شاخہ ہو تو یہ بھی آپ کو بے انتہا دولت دیتی ہے، شہرت دیتی ہے، نیم فیم ملتا ہے، اور ایسے لوگ زندگی میں بے تحاشا کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ کالا تل بالکل اچھا نہیں مانا گیا جی، شہرت کی لائن پہ کالا تل یہ آپ کو نقصان دے گا، بدنامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اگر یہاں سے ایسے سیٹرن سے کوئی لائن آ کے اس کو ایسے کاٹ دیتی ہے، یہ بھی پرابلم پیدا کرے گی۔ اور اگر کوئی مرکری سے آ کے اس شہرت کی لائن پہ ایسے کوئی لائن کاٹ دیتی ہے تو یہ بھی پرابلم پیدا کرے گی۔ اور اسی طرح اگر جالی کا سائن ہو تو یہ بھی پرابلم کا، کنفیوز ہونے کا، ڈپریشن میں جانے کا یہ سائن ہوتا ہے، اس کو اچھا بالکل نہیں مانتے۔ اس کے علاوہ جو کراس کا سائن ہوتا ہے شہرت کی لائن پہ، کراس بھی آپ کو بدنامی کی طرف لے کے جاتا ہے، اسکینڈل کی طرف لے کے جاتا ہے، روپے پیسے کا نقصان ہوتا ہے، اور زندگی میں انسان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لحاظ سے بھی اس کو اتنا اچھا نہیں مانا گیا۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ شہرت کی لائن کے بارے میں، سن ماؤنٹ کے بارے میں آپ کو اچھے طریقے سے پتہ چل گیا ہوگا۔ باقی اگر کچھ چیزیں مس ہو گئی ہیں تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں ویڈیو بناتا رہتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر کچھ چیزیں رہ گئی ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں اس کا پارٹ 2 بنا دوں گا، تو اس میں ہم ڈسکس کر لیں گے، اس میں مزید ہم دیکھ لیں گے کہ یہ سن ماؤنٹ پہ جتنے بھی سائنس بنتے ہیں ہم ان کو ڈسکس کر لیں گے، اور اگر کچھ لائنیں ابھی رہ گئی ہیں تو ان کو بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کا پارٹ 2 میں بیان کر دوں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ باقی آپ نے میرے یہ جو میں نے واٹس ایپ نمبر مینشن کیا ہوا ہے، آپ صرف اسی نمبر پہ رابطہ کریں۔ اگر کامنٹ سیکشن میں کوئی آپ کو اپنا نمبر دینے کی کوشش کرتا ہے تو ہرگز اس بندے پہ آپ نے اعتبار نہیں کرنا۔ اگر آپ کا نقصان ہوتا ہے تو اس کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ یہ جو میں نے اپنا واٹس ایپ کا نمبر مینشن کیا ہوا ہے، آپ نے صرف میرے اسی نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بھی ہوگی، اور جنم کنڈلی بنے گی، لوشو برچ بنے گا۔ تو باقی اس کے چارجز ہیں، وہ جب آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کریں گے تو چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔